बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मैं आपका मेज़बान हैदरान और आज का हमारा जो मौजू है वो है एक ऐसे ज़हनी मरीज़ पर जिसने पूरे लाहौर को अपने इर्द-गिर्द घुमाया। ये एक लम्हा फ़िक्रिया है कि एक ज़हनी मरीज़ को मेंटल हॉस्पिटल में रखा जाता है, लेकिन अफ़सोस इस बात का है कि वो 3 चेक पॉइंट क्रॉस करता है और उस दौरान एम्बुलेंस लेता है। एम्बुलेंस पूरे लाहौर में चलाता है और चलाने के बाद वो शादरा हॉस्पिटल पहुंचता है और शादरा हॉस्पिटल पहुंचने के बाद ड्यूटी पर बैठे एमएस को कहता है कि जनाब तुसी इत्थों चले जाओ, इस हॉस्पिटल का चार्ज हुन मैं संभालांगा। जिस पे एमएस जो है वो हैरान होता है, लेकिन मौके पर ही क्या होता है ये हमारे साथ क्योंकि इस वक्त मौजूद हैं फरकान शाह साहब, जो कि इस जो ये वाकया जो रोनुमा हुआ है इस पे ब्रीक नजर रखते हैं। इनसे हम जानते हैं कि असल वाकया है क्या था और वो इतनी सिक्योरिटी होने के बावजूद कैसे निकला। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। शाह साहब कैसी तबीयत आपकी? अल्लाह का शुक्र। सबसे पहले देन फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच। सर मेरी ऑनर की बात है, आपने मुझे और शाह साहब मुझे ये बताएं कि ये लाहौर में गुज़श्ता रोज मेंटल हॉस्पिटल से गलबन रेहान नाम का एक ज़हनी मरीज था जो वहां से निकलता है। ये हमारे नाज़रीन को बताएंगे वाकया हुआ कैसे और किस तरह वो लाहौर को अबूर करता है, शहर की सड़कों में एम्बुलेंस घुमाता है और मुकामी हॉस्पिटल में पहुंचता है। ये हमारे नाज़रीन को बताएंगे सारा वाकया। सबसे पहले तो मैं आपके व्यूवर्स को ये चीज बावर करवाना चाहता हूं कि पेशेंट को इस हॉस्पिटल में एडमिट क्यों करते हैं। देखे ना, आम कोई बीमारी हो जाए, बेशक कैंसर हो जाए, उसको आप अपने घर में उसका ट्रीटमेंट करवाते हैं। यहां पे क्यों दाखिल किया जाता है? क्योंकि वो सोसाइटी को, फैमिली को नुकसान ना पहुंचा दें। यस, ठीक है। और इसमें इस हॉस्पिटल में मुझे जाने का इत्तेफाक हुआ था 80s में, 88 में, कि कॉरिडोर से हम लोग ना मिठाई देने के लिए अंदर गए थे। तो अब पता नहीं सिनेरियो चेंज हो गया कि क्या हुआ, लेकिन वहां पे यहाँ पे जो आम हॉस्पिटल है ना, इसमें से अगर मरीज निकलेगा ना तो वो अपना नुकसान करेगा अपने ट्रीटमेंट का। बिल्कुल। यहां से जो मरीज निकलेगा वो सोसाइटी को नुकसान पहुंचा, लोगों को नुकसान। अगर ये इतना हीनियस पेशेंट ना होता तो हाउ इट इज पॉसिबल कि इसके बेटे, इसकी फैमिली, इसकी बीवी, इसकी बहनें इसको घर में रख के क्यों ट्रीटमेंट ना करवाती? इट मींस कि ये माशरे के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है भी। बिल्कुल। सबसे पहले आम हॉस्पिटल से आप निकल सकते हैं। इसमें जो इनका एक डोर होता है, इसकी जो खिड़कियां आती है जस्ट लाइक हवालात या जेल कह लें, उस टाइप की होती हैं। और वो जैसे रात को बारक बंद होती है ना जेलों में, उस तरह इनकी बारकें होती हैं। अच्छा। उस पे पेशेंट्स होते हैं और उस पे पेशेंट्स की फैमिली अटेंडेंट नहीं होती। अच्छा। जो आपकी है ना बारक, उसके बाद वो आप उससे क्या नाम देंगे, वो बॉक्सर कहते हैं या क्या कहते हैं, जो 7 लोग उन्हें अपने रखे होते हैं, बाउंसर्स। बाउंसर टाइप हर 12 के बाद 4 से 5 बंदे 24 आवर ड्यूटी पे अवेलेबल होते हैं। ये हॉस्पिटल में मेंटल हॉस्पिटल। हाँ जी। ताकि अगर कोई पेशेंट एक्सट्रीम पे चला जाए, सडनली तबीयत खराब हो जाए, उनकी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए, तो उसको 4 बंदे पकड़ते हैं। जब वो आउट ऑफ कंट्रोल होता है तो उसमें इतनी ताकत आ जाती है कि 2-3 बंदे उसके लिए कुछ नहीं करते। बिल्कुल ठीक है। 4-5 बंदे उसे पकड़ते हैं। आफ्टर दैट उसको इंजेक्शन देते हैं, फिर वो बेहोश होता है। बिल्कुल। इवन के बिजली के झटके और ये वो आपने फिल्मों में मुख्तलिफ जगहों पे तो देखा होगा। ये सबसे पहले क्रॉस करता है इसने, इस वाकये ने जो मेंटल हॉस्पिटल के एक्चुअल हालात है ना वो बता दिए हैं। और मेरे लिए ये लम्हा फिक्रिया, मैं क्यों बोल रहा हूं इसके ऊपर। बिल्कुल ठीक है। हर बंदे के को मैं कह रहा हूं कि यार इस पे बोलो। ये एक बड़े खुदा ने हमारे ऊपर रहम किया है कि किस दौर में ये एम्बुलेंस लेके निकला। आप ये देखें, पीएसएल हो रहा है। बिल्कुल ठीक है। हमारा, हम जो मुल्क है ना, हमारा लोग, मैंने एक प्रोग्राम में मेरे थे भाई, वो मेरे से गुफ्तगू कह रहे थे कि हमारी पड़ोसी मुल्क से, मैं कहा नहीं, हमारी सारे पड़ोसियों से लगती है। पाकिस्तान में एक वो महल्ले की माई नहीं होती कमेटी वाली, जिसकी हर एक ना लगती है, हम उस कैटेगरी में है। ठीक है। पीएसएल में बदनामी का बायस भी बन सकती थी। अब ये एम्बुलेंस एक ऐसी चीज है, आप अभी यहां से एम्बुलेंस हायर करते हैं, हम दोनों भाई, नुकसान सामने आ सकता था। हम दोनों हायर करते हैं एम्बुलेंस, हम यहां से दूसरे सूबे में चले जाते हैं। आप मेरे साथ केपी के चले जाएं, इधर से सिंध चले जाएं, अगर रास्ते में कुछ चेक कर जाएगा तो मेरा नाम बदल दीजिएगा।
پریویس دور میں آپ کو یاد ہوگا کہ ایک تھانہ سبزہ زار میں ایک بندہ مر گیا تھا جس کا ٹرک چوری ہوا تھا، جس کو ایف آئی اے کی بلڈنگ میں انہوں نے بلاسٹ کر دیا تھا. بالکل ٹھیک. ایمبولینس اس کام کے لیے یوز نہیں ہو سکتی؟ ہو سکتی ہے، بالکل ہو سکتی ہے. یہ کیا وہ جو سیکٹیرین قسم کے لوگ ہیں جن کو میسج نہیں دیا گیا کہ تانوں کدی ایمبولینس چاہیے ہوئے تو ساڈے ہسپتالوں چوری کر لینا؟ بالکل ٹھیک ہے. سب سے پہلے یہ نکلتا ہے اپنی بارک میں سے. اٹ مینس کہ اس بارک میں ایک بھی پرسن اویلیبل نہیں ہے. بالکل. نہ باہر بیٹھے باؤنسرز، نہ اندر کمپاؤنڈر، نہ ڈاکٹر. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا مختلف جگہوں پہ کہ ڈاکٹر اپنے روم میں چائے شائے پیتے ہیں، یہ وہ. کوئی نرس، میل نرس فیمیل نرس کوئی بھی ہو سکتا ہے، ان کی اویلیبلٹی نہیں ہے وہاں پہ. یہ پروو کرتی ہے یہ اس نے اٹیمپٹ کیا ہے، پروو ہو گیا. بالکل. آفٹر دیٹ یہ بارک سے باہر نکلتا ہے، برامدے کے باہر ایک اور لیئر ہے جس کو آپ کراس نہیں کر سکتے. وہاں پہ کہتے ہیں چلو واپس. اس نے وہ کراس کی. آفٹر دیٹ ایک گیٹ ہے، سرکاری عمارت ہے، اس کے اوپر منیمم جتنا بڑا مینٹل ہاسپٹل کا گیٹ ہے ایک گیٹ کیپر کا کام. سیکنڈ گیٹ ہے. ہاں جی سیکنڈ ہے نا. یہ اینڈ والے کی بات کر رہا ہوں میں کہ جلدی سے لوگوں کو اینڈ پہ لے آؤں نا. اچھا. اینڈ پہ آ گئے، اینڈ پہ آپ آتے ہیں تو اس گیٹ میں گیٹ کیپر ہی کوئی نہیں ہے. اچھا. اگر گیٹ کیپر ہے تو ہاؤ اٹ از پاسبل کہ باہر نکل گیا؟ بالکل ٹھیک ہے. یہ چیز کو پروو کرتی ہے نا. اگر ہے تو وہ سویا ہوا ہے. بالکل. اگر وہ کہتا میں ہوں، میں جی ڈیوٹی پہ موجود ہوں. نمبر 3، ہر سرکاری ادارے میں سی سی ٹی وی فوٹیجز ہیں. ہاں جی بالکل. سی سی ٹی وی فوٹیج جو کیمراز ہیں ان کو آپریٹ کرنے کی ایل سی ڈیز لگی ہوتی ہیں. وہ ایل سی ڈیز پہ بندے بیٹھے ہوتے ہیں 2 سے زیادہ اکثر. بالکل. ہم تو مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. وہ کہاں پہ تھے؟ ٹھیک ہے. ایک چیز. آفٹر دیٹ وہ جاتا ہے اس روم میں جس میں ڈرائیور سارے اپنی چابیاں ٹانگتے ہیں اور ادھر بیٹھے ہوتے ہیں کہ کوئی بھی ایمرجنسی ہو تو ہم ایمبولینس لے کے جائیں. وہاں پہ بھی اس روم میں کوئی ایکسیس نہیں ہے. وہ چابی اتار رہا ہے، کیمرہ لگا ہوا ہے، اس کو کوئی نہیں نظر آ رہا. اگر کیمرہ نہیں لگا تو یہ پھر اور سوال ہے. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. بالکل. کیا صاحب آپ کی گفتگو سے لگتا تو یوں ہے کہ یہ یعنی حاضر دماغ ذہنی مریض تھا جس کو ہر ایک چیزوں کا پتا تھا. یہ حاضر دماغ تھا کہ نہیں، باقی سارے مینٹلوں میں رہ رہے تھے نا تھوڑا سا مجھے ڈسٹرب لگ گئے ہیں کہ ہو گئے ہیں. بالکل. آفٹر دیٹ یہ چابی نکالتا ہے ڈرائیور روم سے، یہ باہر آ جاتا ہے. باہر آ کے وہ ایمبولینس کو سٹارٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے. اس میں ہوتا یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے خاص کرم کیا ہے کہ اس کو اٹیک نہیں ہوا. اکثر پیشنٹس پہ اینزائٹی کے یا اس طرح کے، اگر اسے وہاں پہ اٹیک ہو جاتا، جس جگہ پہ مینٹل ہاسپٹل ہے وہ یوں باہر نکلتا پبلک ہی پبلک. بالکل. اس کے ساتھ سروس ہاسپٹل ہے. پھر بعد میں سر وہ وہاں مین جیل روڈ کسی گارڈ سے گن چھینتا، جتنے اس میں کارتوس ہوتے بندے مار دیتا. بالکل. کسی کے سر میں پتھر مار کے مار دیتا. دیکھیں نا وہ خود نارمل پرسنالٹی ہے، اس کو کسی کی بھی ادا بری لگ سکتی ہے. اس وہ کہے کہ جی رانا صاحب نے مچھاں اندیاں کو رکھیاں نے. آپ کو یاد ہے ڈاکٹر اسلم سراب تھا، ایک ذہنی مریض تھا. میں ان کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں کیونکہ پرانی بات ہے. ان کی والدہ نے ایڈ دیا اشتہار شادی کا. میرے ایک دوست سے ان کی سسٹر کا تھا تو انہوں نے اس کی والدہ نے مجھے کہا کہ بیٹا تو چل. میں نے اس کو دیکھا ہوا تھا، میں ڈر گیا. میں کہا تھے 14 بندیاں کا قاتل ہے ڈاکٹر اسلم سراب. وہ بھی تو ذہنی مریض ہی تھا. بالکل ایسے ہی. ذہنی مریض کسی حد تک جا سکتا ہے. اس کے بعد موصوف نکلتے ہیں گاڑی لے کے. گاڑی لے کے وہ شادرہ، آپ شادمان سے شادرہ گڑی سٹاپ واچ لے لیتے ہیں. منیمم 1 آور چاہیے. ایسے ہی ہے. ایسے ہی ہے. پورے لاہور کی مین شاہراہوں پہ وہ پھرتا رہا. بالکل. اس کے بعد یہاں پہ میں اپنے اداروں کا، دیکھیں میں اداروں کے اگینسٹ بات نہیں کرتا، لیکن جو میں تنقید کرتا ہوں تنقید برائے اصلاح. بالکل ٹھیک ہے. اب ہاسپٹل والے کہہ رہے ہیں اور متعلقہ پولیس کہہ رہی ہے کہ ہم نے سی سی ٹی وی کیمراز سے اور یہ جو سیف سٹی کیمرا سے اس کو لوکیٹ کیا. کچھ نہیں ہوا. جبکہ یہ سب کچھ بے بنیاد. نہیں فضول ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں واقعہ. یہ خود ہی جاتا ہے اچھا ہاسپٹل، اندر جاتا ہے. ایم ایس کو کہتا ہے اٹھو بھائی میں نیا ایم ایس ہوں، اور اس نے یونیفارم پہنا ہوا ہے مینٹل ہاسپٹل کا. اچھا. بلو کلر کا. اگر آپ اس کی سنیپ دیکھیں گے تو اس میں اس نے یونیفارم پہنا ہوا ہے. یہ کہتا ہے اٹھو بھائی ڈاکٹر صاحب آ گئے نا. وہ اس کو بیوقوف سمجھ کے نکال دیتے ہیں. پھر یہ ایک وارڈ میں جاتا ہے، کہتا ہے میرے سارے ٹیسٹ کرو. اچھا. میری بات فالو کر رہے ہیں. وہ اس کو پھر وہاں سے 2-3 گھنٹے بعد یہ خود بتاتا ہے میں کون ہوں. اچھا. یہ خود بخود ساری بات بتاتا ہے. وہ مینٹل ہاسپٹل والے تو خواب خرگوش کے نشے میں سوئے ہوئے ہیں. انہیں تو پتہ ہی نہیں کہ بندہ غائب ہے. بندہ بھی غائب ہے تو ایمبولینس بھی غائب ہے. شاہ صاحب مجھے یہ بتائیں، جب تقریباً ظاہر ہے اس سارے پروسیجر کو تقریباً 3 سے 4 گھنٹے لگے، تو اس کے یہ 4 گھنٹے گزر جانے کے باوجود
मुकामी हॉस्पिटल से किसी किस्म की कोई 15 पे कॉल, इसका देखिए जी, आई वॉज नॉट प्रेजेंट देयर, मैं वहां पे अवेलेबल नहीं था, लेकिन मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप 15 की कॉल देख लें, अगर पहले शादमान से हुई है कि पहले शादरा हॉस्पिटल से हुई है, पता लग जाएगा कौन सच्चा। ये तो हमारे लिए लम्हा फिक्री है। वो सर, ये खुदा ना खास्ता किसी और किसी टेररिस्ट ग्रुप को ये पता लग जाए कि यहाँ से एम्बुलेंस है, आप देखिए जो बाशऊर आदमी है ना, उसके पीछे एम्बुलेंस आ जाए तो उसको डेफिनेटली रास्ता देते हैं, जितनी मर्जी जल्दी में हो। बिल्कुल ठीक है। एम्बुलेंस का मिसयूज सबसे टफ है। क्या साहब का एम्बुलेंस में से मनशियात नहीं बरामद हुई, एम्बुलेंसेज में से क्राइम नहीं हुआ, वेपन नहीं निकला। माजी में ऐसे वाकयात जो हैं वो रूनुमा हो चुके हैं। ऐसे भी वाकयात है कि कई लोगों को जब इन्होंने बॉर्डर क्रॉस कराना था तो लाहौर से या कराची से या कहीं से इन्होंने एम्बुलेंस में ट्रैवल कराया, रास्ते में किसी ने चेक ही नहीं किया। बिल्कुल ठीक है, ठीक हो गया। अब ये एक हीनियस क्राइम है, इसको लाइट ना लिया जाए। अगर इन्होंने 15 की हुई थी तो सेफ सिटी के कैमरे, आप हेलमेट के बगैर अपने किसी नौजवान को कहें कि मोटरसाइकिल पे निकले, बिल्कुल ठीक है, और उसको कहना है कि यहां से जाके चिबुर्जी तक जाके दिखाए, नहीं जा सकता, नहीं जा सकता। चलान घर पे आ जाए, आपकी गाड़ी के 6 चलान हो, बिल्कुल, आप यहां से मुझे सेक्रेटरीट तक जाके दिखाएं, नहीं जाएगा, रास्ते में वार्डन पकड़ लेंगे। बिल्कुल ठीक है। अगर 15 हो गई थी, एम्बुलेंस का नंबर दे दिया था, तो हाउ इट इज पॉसिबल को शदरा रावी ब्रिज उसने क्रॉस किया। जब 15 होती है तो गाड़ी का नंबर, गाड़ी की पोजीशन वहां पे ट्रेस होती है। बिल्कुल ठीक है, आप मेरी बात फॉलो कर रहे हैं, सारी टोटल नेग्लिजेंसी है। इसके लिए सीएम साहिबा को नोटिस लेना चाहिए, ख्वाजा इमरान नजीर साहब को नोटिस लेना चाहिए, ख्वाजा सलमान रफीक साहब को नोटिस लेना चाहिए, बिल्कुल, और एक स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए, एक रिजिड एटीट्यूड करना चाहिए। अदरवाइज ये तो बड़ा, मैं तो डर गया हूं। खुदा ना खास्ता देखे ना, अगर पीएसएल हो रहा है मुल्क में, हमारी गवर्नमेंट कितनी मुहतात है कि बगैर वो शायकीन के वो मैच करा रही है। क्यों? सिक्योरिटी के लिए बच्चों को छुट्टियां दे रहे हैं, किस तरह स्मॉल लॉकडाउन लगाने की कोशिश कर रहे हैं। बेसिक वीज वाली वजह सबको पता क्यों ऐसे गवर्नमेंट कर रही है, जस्ट फॉर ओवर प्रोटेक्शन। बिल्कुल, सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं। तो इस हालात में इस एम्बुलेंस का निकल जाना, मैं समझता हूं कि ये बंदे मेरे कागजों में से काबिल माफी नहीं है। वो सिक्योरिटी गार्ड है, वो एमएस है। अब मैं मुख्तलिफ चैनल्स मेरे साथ गुफ्तगू कर रहे थे तो मैंने कहा कि एमएस साहब नाकाबिले माफी हैं। बिल्कुल ठीक है। उन्होंने मुझे कहा कि वो क्यों, बल्कि मैं तो यूं कहूंगा कि हॉस्पिटल की जितनी भी इंतजामिया है उनको माफी नहीं देनी चाहिए। उसकी रीजन ये है कि ये ऐसा क्लैप्स हो सकता था जो कि हमारे लिए नाकाबिले बर्दाश्त होना था। अब इसका होना क्या है, उन्होंने 4 रुकनी कमेटी बनाई है। ये तो बात ठीक है, मगर एट द एंड ऑफ टाइम ये हिरासत में, पुलिस की हिरासत में कैसे आता है? ये शादरा हॉस्पिटल वाले 15 करते हैं कि कोई पागल आ गया, जाहिर है मेंटल डिस्टर्ब है, वो कभी ओनू छेड़ कभी ओनू छेड़ कभी ओनू कुछ क्या, उन्हें समझ आ गई। जब इसने बताया कि मैं तो आया एम्बुलेंस लेके, ये वो किसी ने प्यार से पुचकार के पूछा था, उन्होंने 15 की। तो खुरम शहजाद वहां पे एक एसएचओ लगे हुए हैं, ये शायद अगर वो हैं जो समनाबाद वाले हैं तो ये दी बेस्ट पर्सनैलिटी है, क्योंकि उनके 1-2 काम तरीकी हैं। तो वो उनकी सारी है, वो आके इसको काबू करते हैं, फिर वो मुतलका शादमान थाने देते हैं। अच्छा, ठीक है, ठीक है। अगर मेरी बात फेंके ना, शादरा तक गाड़ी चली गई है, सेफ सिटी कैमरास ऑपरेट हो गए हैं, तो इनको तो उसकी एंट्रेंस वगैरह वाज़ेह तौर पे नजर आनी चाहिए। बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, क्रिस्टल क्लियर है ना। इसमें यह है कि हमारे यहाँ पे प्रॉब्लम ये है, एक कुत्तों ने आवारा ने बेदिया रोड पे एक बच्ची को खा लिया था। ठीक है, ठीक है, फौरी तौर पे एक्शन हो गया, कुत्ते मारो, ये वो, कहां गए। अब एक 8 साल बच्ची को टाउनशिप में कुत्ते ने शारग पकड़ के दबोच लिया। आज फिर एक हरबंसपुरा में कल वाकया हुआ है, ठीक हो गया। ज्यों ही ये दूसरा वाकया हुआ, सारी रियासत एक्टिव हो गई, फड़ लो 6 वीडियो आ गई, कुत्ता पकड़ रहे हैं। 2.5 लाख से ऊपर कुत्ता है लाहौर में आवारा, ठीक है। 7,500 से ज्यादा जो है ना केसेस है डॉग बाइट के, ठीक है। हमारे यहाँ प्रॉब्लम है, वाकया हो गया, इसको हाईलाइट मैं क्यों करना चाह रहा हूं, मैं बड़े नुकसान से बचाना चाह रहा हूं। एक्चुअली बात ये है कि एक वाकया हो गया, एक वाकये पे हमारी जो मुतलका इंतजामिया है ना, ये एक्टिव नहीं होती। ऐसे 2-3 वाकयात जो है ना, मंजर अल्लाह ना करता, मान लें कोई दहशतगर्दी ना होती, कुछ ना होता, इसको अटैक हो जाता है जिस डिजीज में ये मुब्तला है। बिल्कुल, ये वो गाड़ी रावी के पुल पे मारता, कोई फैमिली जा रही, कोई बच्चों की स्कूल वैन जा रही, वो भी दरियाज के भी दरियाज, ये थोड़ा नुकसान। पंजाबी दी कहावत है, ऐदा कुछ होना नहीं सी,
اور جتنا ٹکراؤ ہونا سی وہ کچھ رہنا نہیں چاہیے. اب آپ میری بات سنیں, اس طرح کا جو پیشنٹ ہے نا جس کو لوگ ہاسپٹلائز کرتے ہیں, اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ ڈینجرس ہے, گھر میں کریٹیکل کنڈیشن, کریٹیکل ہے, خطرناک ہے, کسی بھی ٹائم یہ ہائپر ہو سکتا ہے. بالکل میری بات آپ فالو کر رہے ہیں؟ تو اس طرح نہ کریں یار. تو اب ان کی جو کمیٹی بنا دی گئی ہے, کمیٹی تو اب میں سیدھے لفظوں میں نا بات میں سے گھما پھرا کے نہیں ہوتی, پیکا ہمیں 4 لگ جائیں. بات یہ ہے کہ جس کو خوب کھاتے میں پھینکنا ہوتا ہے نا, اس کی کمیٹی بن جاتی ہے. اس کے اوپر ایک اسٹرکٹ ایکشن مریم نواز شریف صاحبہ کو, دونوں ہمارے جو صحت کے وزراء ہیں, موجودہ ایک ہے کہ 2 ہیں, لیکن مجھے تو دونوں بڑے پسند ہیں, وہ دونوں اس پہ ایکشن لیں اور ان کو معطل کریں. پھر یہ ہوش کے ناخن لیں گے, انہوں نے کہا نا کی ہو گیا, چلا گیا سی, کچھ نہیں, اور چھوٹو دیکھ لیں گے. ایسے نہیں ہوتا یار, بالکل ایسے نہیں چلے گا. اب ہم لوگ, اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک پاور دی ہے مائک کی, ہم لوگ ایسی کوتاہیوں کو اجاگر کریں گے. ٹھیک ہے, ابھی کا جو انسیڈنٹ ہوا ہے یہ ہمارے لیے بلکہ ریاست کے لیے یہ ناکامی ہے, کیونکہ اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ چیلنج ہے, یہ چیلنج ہے اس کے, یہ دیکھیں کیونکہ اتنے کریٹیکل ماحول میں سر وہ کوئی 10 مرلے کا اسپتال ہے, بالکل ٹھیک ہے, چھوٹا سا ہاسپٹل, وہ اتنی بڑی ہے, اس کی اتنی سیکیورٹی ہے, CCTV کیمراز ہے, بڑا بڑا کچھ ہے. اگر وہ ایک عام آدمی جو مینٹلی ڈسٹرب ہے, اگر وہ سارے کراس کر سکتا ہے, تو اگر ایک نیٹ ورک اس کو کراس کرنا چاہے وہ کیسے کرے گا؟ ایزیلی ہو سکتا ہے. یہ بالکل سوالیہ نشان ہے ہاسپٹل کی. عام ہسپتال سے مریض جائے گا نا سر, وہ بھی نہیں جا سکتا, نہیں, وہ اپنا نقصان کرے گا, اس کو میڈیکیشن نہیں ملے گی. سر یہاں سے مریض جائے گا, وہ عوام کا نقصان کر سکتا. مگر دیکھیں نا, نارملی پرائیویٹ ہاسپٹل میں جو بھی پیشنٹ ایڈمٹ ہوتا ہے, اگر وہ اپنی مرضی سے جانا چاہے گا نہیں جا سکتا. اس لیے نہیں جا سکتے کیونکہ اس کو ساری پیمنٹ جو ہے اس کو جو پیمنٹ شیڈول ہے اس کو بھرنا پڑے گا. ان کی سیکیورٹی اتنی ٹائٹ ہوتی ہے, جبکہ یہ جو مینٹل ہاسپٹل میں جہاں پہ سیکیورٹی کے باؤنسرز جو ہیں وہ لاتعداد ہے. اس چیز سے ڈر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میرے شہر پہ بڑا کرم کیا ہے, جس کے سیکورٹی گارڈ اتنے ایکٹیو ہیں. وہ تو اپنی گنے سائڈ پہ رکھے تھے, یہ 2 کندھے پہ ڈالتا ہے, ایک ہاتھ میں پکڑتا. میں کہتا ہوں یہ سلویسٹر سالن بن جاتا ہے شادمان چوک میں. کر سکتا تھا, جو کچھ بھی سوچا. جو بندہ گاڑی ڈرائیو کر سکتا ہے, جس کو شادرہ ہسپتال کا پتا ہے, جس کو MS کے روم کا پتا ہے, جس کو باقی سسٹم کا پتا ہے, کہ اسے گن چلانی نہیں آتی ہوگی. یہ فل ٹرینڈ ذہنی مریض تھا جس کو گاڑی چلانا. لیکن یہ ایک ڈینجرس ہے. یہ ایک میں کہوں گا کہ یہ جو غفلت ہے نا, یہ ہینیس کرائم ہوا ہے. اس کو اکثر, اب میرے بھائی کئی ہمارے شعبے سے وابستہ لوگ اس کو ایز اے کامیڈی ٹریٹ کر رہے ہیں. نہیں, جب یہ کامیڈی نہیں ہے, بالکل نہیں ہے, اس سے سیریس میٹر ہی کوئی نہیں ہے. جی شاہ صاحب, تھینک یو ویری مچ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین, میں صرف اور صرف اتنا کہنا چاہوں گا, یہ صرف ایک واقعہ نہیں, یہ ایک وارننگ ہے. آج ریحان نکلا ہے, کل کوئی اور نکل سکتا ہے, اور اگلی بار شاید انجام اتنا محفوظ نہ ہو. اداروں کو جاگنا ہوگا, سیکیورٹی کو کاغذوں سے نکال کر حقیقت بنانا ہوگا, ورنہ ایک دن یہی لاپرواہی کسی بڑے سانحے کو جنم دے سکتی ہے, اور پھر ہمارے پاس صرف سوال رہ جائیں گے جس کا جواب ہمیں نہیں مل پائے گا. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان حیدرانہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.